बात यहाँ तक पहुंची थी कि हजरत यूसुफ ने बताया, ख्वाब बता दिया। और उसके बाद हजरत यूसुफ को बुलवाया गया, स्पेशल दावत दे करके बुलवाया गया। अजीज मिस्र ने बुलाया, कहा कि नहीं, मैं ऐसे तो नहीं आ सकता। कौल मलिक तो नहीं भी, कहा बादशाह ने इसको लेकर के आओ। फलम्मा जा और रसूल, तो जब रसूल यानी, अच्छा जरा आवाज कटने लगेगी तो मुझे बता दीजिएगा, दिक्कत हो रही है थोड़ा, 2 दिन ठीक से। तो वक़ाल मलिक तो नहीं भी, कहा इसे लेकर आओ मेरे पास। तो जब रसूल आया यानी कासिद आया लेकर के, क़ाल अर्जिअ इला रब्बिका, कहा लौट जाओ अपने मालिक के पास, फसअलहु, और उससे पूछो, मा बालुन निस्वति अल्लाती, क्या हुआ उन औरतों का, अल्लाती क़त्तअना अयदियहुन्ना, जिन्होंने अपने हाथ काट लिए थे। इन रब्बी बिकैदिहिन्ना अलीम, बेशक मेरा रब उनकी चालों से वाकिफ है, जानता है, बहुत अच्छी तरह जानता है, अलीम। क़ाल मा खत्बुकुन्ना, फिर उसके बाद Yeah, we can't hear you. सर I can't आपकी hear you, आवाज sir. नहीं आ रही। ऑफ कर दे। बिल्कुल नहीं आई, लेकिन आपका माइक खुला हुआ दिखा तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद मेरी आवाज कट रही है। यस सर, फिर नहीं आ रही आवाज। जी आवाज सर आपकी आवाज बहुत कट रही है। अभी क्लियर है आवाज ना? यस सर। यस सर। बीच में क्या हो जाए, इंशाल्लाह अब नहीं होना चाहिए। तो इधर वक्त जब तुमने फुसलाया यूसुफ को, उसके उसको अपने तरफ माइल करके, कुल हाशा लिल्लाह, उन्होंने कहा अल्लाह की पनाह, मा अलिमना, हमने नहीं जाना, अलैहि, उस पर यानी हजरत यूसुफ के बारे में, मिन सुइन, कोई बुराई, हजरत हजरत यूसुफ के अंदर कोई बुराई हमने आज तक नहीं देखी। क़ालत इम्राअतुल अज़ीज़, इस मौके से अज़ीज़ मिस्र की बीवी बोली, अलआन हस हसल हक, अब हक वाज़े हो गया है। अना रावतुहु, मैंने ही फुसलाया था उसको, अन नफ्सी, उसको अपनी तरफ माइल करने के लिए, व इन्नहु लमिन सादिकीन, और बेशक वो सच्चों में से है। अब इसके बाद से हमें करना है आज तो जो हमारा सबक यहाँ से स्टार्ट है, ज़ालिका लियअलम अन्नी लम अखुनहु बिलगैबि व अन्नल्लाह ला यहदी कैद। ज़ालिका, ये, जब वो जो भी आप कहें, ये और वो पूरा लौटेगा इस पूरे इस लास्ट वाले वाक़े की तरफ, यानी क्यों हजरत यूसुफ खुद से बाहर नहीं आए और पहले कहा कि नहीं, पहले उन औरतों का मसला हल करो। तो वो इसलिए लियअलम, ताकि वो जान ले, लियानमा, ताकि वो जान ले, यानी कौन जान ले, अजीज मिस्र जान ले, अन्नी लम अखुनहु बिलगैबी, खाना यखूनु का मतलब होता है खयानत करना, खयानतन, खाना यखूनु खयानतन का मतलब किसी के साथ, उर्दू में यूज होता है किसी के साथ जो है धोखा करना, चीट करना वगैरह का अल्फाज इस्तेमाल होता है। तो ये इसलिए, ये काम उन्होंने इसलिए किया, ले अलमा, ताकि वो जान ले, अन्नी, की बेशक मैं, लम अखुन हूँ, मैंने उसके साथ धोखा नहीं किया, मैंने खयानत नहीं किया, बिलगैबी, उसकी गैर मौजूदगी में, गैब कहते हैं पीठ पीठ पीछे, गैर मौजूदगी, कि मैंने उसकी बगैर मौजूदगी में उसके साथ ज्यादती नहीं, खयानत नहीं किया। व अन्नल्लाह, और बेशक अल्लाह ताला, ला यहदी, हिदायत नहीं देता है, कई दल खाइनीन, खयानत करने वालों की चालों को, खयानत करने वाले के फ्रेब को अल्लाह ताला चलने नहीं देता है, हिदायत नहीं देता है यानी चलने नहीं देता है। अच्छा, लम अखुन, थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर रहा होगा, खाना पास्ट है, यखून इसका जो है आपका यखून आपका मुदारे है, और जरा इसको समझना चाहिए तो समझ लीजिए, नहीं तो हमने लम पढ़ा है क्या, अभी लम आया है हमारे सबक में? यस सर। ठीक है, लम क्या करता है, कोई बता पाएगा? सर वही बीच वाला पड़ा है ना। अरे, कुछ याद आ रहा है मुन्ना, क्या करता है लम? सर हाउ मेनी वाला पड़ा था कि दूसरा नहीं है नहीं वो। नहीं, वो लीमा है। वो कम है, कम है, कम, ठीक है, ये इंशाल्लाह हम लोग पढ़ेंगे, बहुत आसान है। हम लोग वैसे पढ़ चुके हैं, लम यलिद लम यूलद, नहीं उसने जना, ना ही वो जनेगा, वही लम है ये। लम हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन जरा सा अभी समझना चाहे तो बात समझ ले। लम दो काम करता है, एक तो मुजारे को पास्ट में ले जाता है, पास्ट में ले जाता है, और दूसरा काम करता है, मुजारे को जज्म दे देता है, जज्म दे देता है, ठीक है ना? तो यखूनु से
میں نے خیانت کی بن جائے گا اخونو، جیسے اذهبوا، ٹھیک ہے، اذهبوا کی طرح اخونو بن جائے گا۔ میں نے بتایا کہ لم فعل مضارع کو جزم دیتا ہے، تو نون پہ جزم آ جائے گا، واؤ پہ آلریڈی جزم تھا، دو ایک ساتھ جمع ہو گئے جزم، اب ایک کو گرانا پڑے گا، کسی ایک کو ہٹانا پڑے گا، کس کو ہٹائیں گے نون اور واؤ میں سے؟ کیا لگتا ہے کس کو ہٹائیں گے؟ واہ واو واؤ۔ ہمیشہ کمزور کے پاس ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، تو حروف علت کو گرا دیا جائے گا۔ یہ بات اگر آپ نہ سمجھے ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لمحہ آئے گا تو بہت تفصیل سے ہم سمجھیں گے۔ بس میں آپ کو یہ بتا رہا تھا، خانہ یخون جب میں نے بتایا تو آپ کو اخن عجیب سا لگے گا کہ یہ تو الگ سا لگ رہا ہے، اس لیے میں بتانے لگا، ورنہ شاید نہ بتاتا تب بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں نے بتایا کہ مضارع ہے یخون، اور اس سے بنے گا اخون، میں خیال کرتا ہوں اخون بنے گا، اور میں نے بتایا لم آتا ہے تو فعل مضارع کو جزم دیتا ہے، لاسٹ والا نون تھا تو جزم دے دیا، دونوں جزم سے جمع ہوئے، واو کو گرا دیا، اخن ہو گیا، لم اخن، ٹھیک ہے۔ انی لم اخن کہ میں نے خیانت نہیں کی، غیبی ان کی غیر موجودگی میں، وان اللہ لا یہدی اور اللہ تعالیٰ ہدایت نہیں دیتا ہے کید الخائنین، چال چلنے والوں، خیانت کرنے والوں کی چالوں۔ کچھ پوچھنے منازع؟ موصول ٹھیک ہے، اس کے بعد 13 پارہ اسٹارٹ ہو رہا ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، بہت اہم ٹاپک، بہت اہم بات، اور میں بری نہیں کرتا ہوں، برأ یبرئ تبریئا، کسی کو بری کرنا، بری کرنا امیرہ سمجھ پا رہی ہیں بری کرنا کیا کیا مطلب ہوتا ہے اروبا؟ سر چھوڑنا. کوئی بتائے گا عائشہ کیا ورڈ آ سکتا ہے بری کرنے کے لیے، اور انگلش یا اردو کا کوئی اور ورڈ؟ بری آپ سمجھ رہی ہیں بری کرنا؟ مطلب اس سے پیچھے چھوٹ جانا، کرنا. فارغ ہو سر جانا، حل کرنا. حل کرنا کیا کرنا؟ مطلب سالو کرنا. بری ہو گئے، فارغ ہو گئے سر اس سے۔ بے قصور ٹھہرانا کسی کو، کسی کے جرم کو ختم کو جو ہے وہ کرنا، کہتے ہیں نا کہ عدالت سے 12 لوگ بری ہوئے بلاسٹ باعزت کیس بری میں ہو گئے۔ بری ہوئے، تو مطلب کسی پہ کوئی الزام لگا تھا اس سے اس کو الگ کرنا کہ نہیں اس الزام میں شامل نہیں تھے، اس کو بولتے ہیں بری کرنا۔ انگلش ورڈ کوئی دیکھ لیجیے گا، مطلب میرے ذہن کائنڈ میں آف پیوریفائی کر دینا اپنے آپ کو، مطلب اپنے کو بلیم سے. ہاں پیوریفائی کر دینا اپنے آپ کو، نہیں یہاں پہ تو اپنے آپ کو کر رہے ہیں، بری مطلب کرنا جو ویسے بھی کوئی ہے، اور ہاں کرتا ہے، کوئی اور ٹھیک بھی ہے. ہے۔ اچھا برا یبرو، برا یبرئ، جب یبرئ اس کا مضارع آ گیا تو میں کرتا ہوں ابرئ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا، وما ابرئ، اور میں بری نہیں کرتا ہوں، اپنے آپ کو بے قصور نہیں ٹھہراتا ہوں، نفسی اپنے نفس کو، میں نے یہ نہیں کہتا ہوں کہ سر آپ کی آواز کٹ رہی ہے. سر آپ کی آواز کوئی ایسا طریقہ ہوتا ہے کہ مجھے طریقہ چل پاتا؟ چلیے دیکھیں، ابھی کٹ کے ہی آئے گی تھوڑا سا، لیکن تھوڑا برداشت کیجیے۔ آ رہی ہے آواز میری؟ یس سر. وما ابرئ، اور میں بری نہیں کرتا ہوں اپنے آپ کو، نفسی، ان النفس لامارۃ، بے شک جو نفس ہے، لامارۃ وہ بھڑکاتا ہے، بالسوء برائی پر، لام تاکید کا ہے، امارہ بھڑکانا۔ نفس کی 3 قسمیں ہیں، ابھی میں بات کرتا ہوں اس پہ، آپ کے ذہن میں شاید ہو، الا ما رحم ربی، سوائے اس کے ماں جس پر رحمہ رحم کرے۔ ایک منٹ رکیے گا ذرا۔ اب ڈسٹربنس ہو رہی ہے، سوری فار دیٹ۔
تو وما ابرئ، اور میں بری نہیں کرتا ہوں اپنے نفس کو، ان النفس، بے شک نفس، لامارۃ، بھڑکاتی ہے، بالسوء، برائی پر، الا ما رحم، سوائے اس کے جس میں رحم کرے، ربی، میرا رب، ان ربی، بے شک میرا رب، غفور، بہت زیادہ بخشنے والا، رحیم، اور بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے. کلیئر آیت؟ یس سر. میں نے بتایا کہ یس سر. نفس تین طرح کا ہوتا ہے، ایک نفس امارہ جو برائی پر بھڑکاتا ہے، اور ایک نفس لوامہ، جب ہم برائی کی طرف مائل ہوتے ہیں تو وہ ہمارے دل میں ملامت کرتا ہے کہ عمر تم کیا کرنے جا رہے ہو، یہ جھوٹ ہے، یہ غلط ہے. تو وہ جو نفس ہمیں روک رہا ہے برائی سے، وہ نفس لوامہ کہلاتا ہے. اور جو برائی پر بھڑکاتا ہے، اس کو اردو زبان میں ہم ضمیر بھی بول دیتے ہیں کہ میرا ضمیر گوارا نہیں کر رہا ہے، میرا ضمیر نہیں کھول رہا ہے، وہ نفس لوامہ ہے. اور دونوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اور الا ما رحم، اور تیسرا نفس جو ہے نفس مطمئنہ کہا جاتا ہے، ایسا انسان جس کا دل بالکل مطمئن ہو چکا ہو، صحابہ کرام یا نبیوں کی طرح، تو اس کو نفس مطمئنہ کہا جاتا ہے، جس کا نفس بالکل مطمئن ہو گیا ہو. اور نفس مطمئنہ کو نفس امارہ نہیں بھڑکا پاتا ہے عموماً. باقی ہم لوگ جو ہیں یہ نفس امارہ اور لوامہ کے بیچ میں اکثر رہتے ہیں. آپ لوگ کا پتہ نہیں، میں اپنا بتا رہا ہوں، نفس امارہ اور لوامہ کے بیچ میں رہتا ہے. وقال الملک، بادشاہ نے کہا، ائتونی بھی، اس کو بلاؤ میرے پاس. دوبارہ آرڈر جاری ہوا. ائتونی بھی استخلصہ لنفسی، استخلصا یستخلص، خالص کر لینا کسی کو اپنے لیے، خالص کر لینا. استخلصہ، میں اس کو سیپریٹ کر لوں گا، الگ کر لوں گا، لنفسی، اپنے لیے. یعنی گویا کہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اپنا اسسٹنٹ بنا لوں گا. پی اے ہوتا ہے پرسنل اسسٹنٹ، وہی پرسنل اسسٹنٹ بنا لوں گا. استخلص، میں اس کو الگ کر لوں گا، لنفسی، اپنے نفس کے لیے، یعنی اپنے لیے خاص کر لوں گا اپنا. فلما کلمہ، تو جب انہوں نے ان سے بات کیا، کلمہ، دونوں آپ کر سکتے ہیں، حضرت یوسف نے عزیز مصر سے بات کیا، یا عزیز مصر نے یوسف سے بات کیا. کلمہ یکلم تکلیما، بات کرنا، کلمہ یکلم تکلیما، بات کرنا. قال، کہا، انک الیوم، بے شک تم آج سے، لدینا، ہمارے پاس، مکین، باوقار، مکان والے، مقام والے، امین، اور امانت دار ہو، امین ہو. آج سے تمام ہمارے پاس، ہمارے امین ہوگے، ہماری رازداں ہوگے، اور ہمارے یہاں ایک مقام اور جو ہے باوقار ہوگے. مکین مطلب باوقار، امین مطلب امانت دار. اللہ کے نبی کو صادق و امین کہا جاتا تھا، امین حفاظت کرنے والا چیزوں کی. کلیئر ہے؟ سر ایک بار ریپیٹ کر دیجیے سر. استخلصو، یستخلصو، اور مصدر کیا ہوگا؟ استخلصا، پہلے والے میں غلط کر دیا ماضی میں، استخلصا یستخلصو، استخلاصا. سر پھر سے بتا دیجیے. میں لکھ دیتا ہوں. استخلصا، یہ ہے آپ کا یہ ہے آپ کا ماضی، تب. استخلصا، اور یہ ماضی ہے. ٹھیک ہے. یس سر. اسی کو میں مضارع بنا رہا ہوں، دیکھیے گا ذرا. الف ہٹا کے میں نے یا لگایا، یس تخ، یہ جو زبر ہے اس کو زیر بنا دیا، یس تخ لسو، یہ ہو گیا مضارع. استخلاصا یس تخ لسو. ٹھیک ہے نا. مصدر. اور مصدر ہے استخلاصن، استخلاصن، کسی کو خاص کر لینا، کسی کو الگ کر لینا، کسی کو نکال لینا، یہ سب معنی اس کے اندر آتا ہے. خالص، خلوص، اسی سے بنا ہے سب. تو وقال، تسلیمہ سے کیجیے گا ذرا اس آیت کا اگر آپ کر پائیں. 54. اچھا ہے نہیں وہ، شاید امیرہ کیجیے. جی سر. وقال الملک، اور ملک نے کہا، اچھا، راجا نے کہا، بادشاہ نے کہا، وقال ملک تونی بھی، میں نے تمہیں چل لیا، استخلص لنفسی. لے کر آؤ میرے پاس. ایتون، اتا یاتی، آنا، اتا بھی لے کر آنا. ایتونی بھی، اسے لے کر آؤ میرے پاس. جی سر. وقال ملک تونی، اور بادشاہ نے کہا، لے کر آؤ اسے میرے پاس، بھی، میرے پاس، استخلص، میں اسے اپنے لیے، لنفسی، اپنے لیے چنتا ہوں. فلما، اور جب، کلمہ ہو، اس نے بات کری، قالا، کہا، انکا، بے شک تم، الیوم، آج سے، لدینا، میرے، ہمارے ساتھ، مکین، امین،
अमानतदार हो सर, मकीनन। मकाम वाले, इज्जत व वकार वाले। क्लियर है रूबा? यस सर। क़ाल जअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज़, हज़रत यूसुफ ने कहा इजअलनी, आप बना दीजिए, मुझे कर दीजिए, अला खज़ाइनिल अर्ज़, जमीन के खजानों पर, मुतय्यन कर दीजिए मुझे जमीन के खजानों पर। इन्नी हफीजुन अलीम, बेशक मैं हाफिज भी हूँ और जानकार भी हूँ, हिफाजत करने वाला भी हूँ और जानकार भी हूँ। इस छोटी सी आयत से बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है। एक बात तो ये मालूम होती है कि जब कभी हम किसी चीज के लायक हों और उस भीड़ में हमें लग रहा हो कि हम काम अच्छा कर पाएंगे, तो आप अपने आप को अगर आप पेश कर देते हैं तो ये दिखावा नहीं है, ये घमंड नहीं है, ये शो ऑफ नहीं है। आप कह सकते हैं कि इस काम को मैं कर सकता हूँ, आप मुझे दे दीजिए। और अपने बारे में आप कह सकते हैं कि मैं लिखाई में अच्छा हूँ, मैं रीडिंग में अच्छा हूँ। अपनी तारीफ इस माने में की जा सकती है जब आपके अंदर दिल साफ हो बिल्कुल। यहाँ हज़रत यूसुफ अपने बारे में कह रहे हैं कि मैं, हम लोग अक्सर तवाज़ो में नहीं कह पाते हैं, ऐसा नहीं कहते हैं, फिर जो थोड़ा सा दीनी मिजाज के होते हैं खास तौर से। और दूसरी बात ये मालूम होती है कि किसी भी जिम्मेदारी को देने के लिए दो चीजें देखना जरूरी है, उस चीज की नॉलेज भी हो, साथ में ईमानदारी भी हो, हिफाजत भी कर सके। इनमें से कोई भी एक चीज गड़बड़ होगी तो गड़बड़ हो जाएगा। आपने अकाउंट्स पे किसी को बिठा दिया है, उसको अकाउंट्स का काम नहीं आता, बहुत दीनदार है, बहुत नेक है, नहीं काम कर पाएगा, बहुत तहज्जुद वाला है, नहीं काम कर पाएगा। आपने अकाउंट्स में किसी को बता दिया, बिठा दिया, उसको बहुत काम आता है, बहुत परफेक्ट है वो, लेकिन ईमानदार नहीं है वो, तब भी काम नहीं कर पाएगा। दो उसूल दिया कुरान ने हमें, हफीजुन अलीमुन, नॉलेज होनी चाहिए और उसकी, उसमें बेईमानी ना करने वाला हो, हिफाजत करने वाला हो उसकी, ठीक है ना। वकज़ालिका मक्कन्ना, और इसी तरह हमने ठहरा दिया, ये हज़रत यूसुफ के स्टार्टिंग में भी आ चुका है। हाँ, यूसुफ के लिए हमने ठहरा दिया जमीन में, यानी ठहराव पैदा कर दिया यूसुफ के लिए जमीन में। यतबव्वअ मिन्हा हैथु यशा, तबव्वअ यतबव्वअ, या हटा देंगे, तबव्वअ माजी है, यतबव्वअ मुदारे है, और तबव्वअन मिलता जुलता है तीनों। तबव्वअन मजदर है, रहने के माने में। यतबव्वअ मिन्हा, वो रहे, मिन्हा उसमें, यानी उस जमीन में, हैसु यशा, जहां कहीं वो चाहे, जहां कहीं वो चाहे, अब मालिक हो गए। नुसीबु बिरहमतिना, हम पहुंचाते हैं, असाबा युसीबु इसाबतन, हम पहुंचाते हैं अपनी रहमत से, मन नशा, जिसको हम चाहते हैं, शाआ यशाउ, शाअन चाहना, हम बोलते हैं इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह चाहे, वही वाला वर्ड है ये। शाआ वो पास था, ये मुदारे है, जिसको हम चाहते हैं। वला नुदीउ, और हम बर्बाद नहीं करते हैं, अजरल मुहसिनीन, एहसान करने वाले के अजर को। अज़ाअ युदीउ, इज़ाअतन, बर्बाद करना, जाये करना, और हम जाये नहीं करते हैं अजर मुहसिनीन के। देखिएगा, वकदालिका मक्कन्ना, और इसी तरह हमने ठहरा दिया यूसुफ के लिए जमीन में, यतबव्वअ, वो रहें, मिन्हा उसमें, हैसु यशा, जहां वो चाहें, नुसीबु, हम पहुंचाते हैं अपनी रहमत से, मन नशाउ, जिसको हम चाहते हैं, वला नुदीउ, और हम बर्बाद नहीं करते हैं, जाये नहीं करते हैं एहसान करने वालों के अजर को। अभी कोई डाउट हो तो 50 सेकंड आपके पास है, आप पूछ सकते हैं। तो लास्ट पार्ट एक बार बता देना। वला नुदीउ, और हम नहीं बर्बाद, नहीं नहीं, नहीं सर, नसीब बिरहमतिना, युसीबु हु इज सेइंग दैट? असाबा युसीबु का मतलब किसी को कोई चीज देना। अब यहाँ पे अल्लाह ताला की रहमत पहुंचाने की बात हो रही है, तो अल्लाह ताला कह रहा है हम अपनी रहमत, अब इतनी बड़ी रहमत है ना कि अल्लाह ताला ने उनको वहां का मालिक बना दिया, तो कह रहे हैं हम पहुंचाते हैं अपनी रहमत से, यानी इस तरह के फायदे हम पहुंचाते हैं अपनी रहमत से जिसको हम चाहते हैं। हजरत यूसुफ को हमने चाहा तो हमने पहुंचा दिया फायदा। व्हाई इज इट इन प्लूरल सर? हम बता रहे हैं ना, इट्स आवर, अल्लाह ताला अपने लिए आवर एंड आल्सो प्लूरल का इस्तेमाल करता है। आवर। ये लखनऊ वाली लैंग्वेज है या इलाहाबाद वाली भी, कि हम कह रहे हैं तुमसे, हमारी बात नहीं मानोगे तुम। हालांकि होना चाहिए मैं कह रहा हूँ, तो वो उर्दू में भी है और अरबिक में भी है।